बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। कुवैत और बहरीन की ऑयल फैसिलिटीज़ पर ईरानी ड्रोन हमले। ईरान ने कुवैत की ऑयल मिनिस्ट्री की अमानत और बहरीन की बेको ऑयल रिफाइनरी पर ड्रोन हमले करके बड़ी तबाही मचा दी। दोनों जगहों पर ज़बरदस्त आग भड़क उठी और काले धुएं के बादल आसमान तक उड़ते दिखाई दे रहे हैं। ये हमले ईरानी प्रेस टीवी ने खुद जारी किए गए वीडियो में देखे जा सकते हैं। माहरीन का कहना है कि अगर तेल की तनसीबात को निशाना बनाना जारी रहा तो आलमी तेल की कीमतें मज़ीद बढ़ जाएंगी। पाकिस्तान के लिए भी ये बुरी खबर है क्योंकि पेट्रोल की कीमतें पहले ही बढ़ चुकी हैं। ईरान का कहना है कि ये इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं, जबकि इलाकाई ममालिक में तशवीश बढ़ गई है। ये हमले इलाकाई जंग को मज़ीद फैलाने का खतरा पैदा कर रहे हैं। इसराइल ने ईरान के 120 से जायद अहदाफ को निशाना बनाया। इसराइली फ़ौज ने ईरान के मगरबी और वस्ती इलाकों में 120 से जायद अहदाफ पर हमले किए हैं। कमाकाजी ड्रोन्स और मिसाइलों से ईरानी तनसीबात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इसराइली फ़ौज ने इन हमलों की वीडियोज़ भी जारी कर दी हैं। दूसरी तरफ तिल अवीव में नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। लोग जंग ख़त्म करने और नेतन्याहू के इस्तीफ़े का मुतालबा कर रहे हैं। ये तीसरा मुजाहरा है जिसमें लोग कह रहे हैं कि नेतन्याहू सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए जंग लड़ रहे हैं। जंग के खिलाफ इसराइल के अंदर भी बढ़ता हुआ गम और गुस्सा देखा जा रहा है। ईरान में गिरकर तबाह होने वाले अमरीकी पायलट को महफूज बचा लिया गया। अमरीका ने ईरान के अंदर गिरकर तबाह होने वाले अपने F-15 तैयारे के दोनों पायलट को कामयाबी से बचा लिए हैं। एक पायलट को पहले ही रेस्क्यू कर लिया गया था, जबकि दूसरे की तलाश में बड़ा ऑपरेशन किया गया। हेलीकॉप्टर, जंगी जहाज़ और मेरीन्स समेत कई फौजी दस्तों ने हिस्सा लिया। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान दो अमरीकी हेलीकॉप्टर्स भी निशाना बने, जिन्हें बाद में खुद अमरीकी फोर्सेस ने तबाह कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसे अमरीकी फौज की बेहतरीन कार्रवाई करार दिया और कहा कि हम अपने किसी भी सिपाही को पीछे नहीं छोड़ते। ये ऑपरेशन ईरान के खतरनाक पहाड़ी इलाके में किया गया, जहां ईरानी फोर्सेस इनकी तलाश में थी। ईरान शुमाली कोरिया के हथियार इस्तेमाल करने लगा। अमरीकी माहिरीन का दावा है कि ईरान इसराइल और अमरीका के खिलाफ शुमाली कोरिया से हासिल करदा मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है। मुसाद इन मिसाइल जो 4000 किलोमीटर तक मार कर सकता है, शुमाली कोरिया से 2005 में खरीदा गया था। इसी मिसाइल से डिगोगोशिया पर हमला किया गया था। ईरान की शहाब 3 मिसाइल भी शुमाली कोरिया के नौविंग मिसाइलों की कॉपी बताया जा रहा है। शुमाली कोरिया हथियारों के पुर्जे देता है और ईरान इसके बदले तेल और नकद रकम देता है। ये इंकशाफ ईरान की तवील फासले तक मार करने की सलाहियत को जाहिर करता है। ईरानी मिसाइल बंकर्स चंद घंटों में दोबारा फाल। अमरीकी और इसराइली बमबारी के चंद घंटों बाद ही ईरान अपने तबाहशुदा मिसाइल बंकर्स दोबारा तामीर और फाल कर लेते हैं। न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के पास अब भी बड़ी तादाद में मिसाइल और मोबाइल लॉन्चर्स मौजूद हैं। जंग के पाँचवें हफ्ते में ईरान रोज़ाना 50 से 100 हमला आवर ड्रोन और मिसाइल फायर कर रहा है। माहरीन का कहना है कि ईरान बरसों से इस जंग के लिए मुकम्मल तैयार था। इसके अलावा हिजबुल्ला ने भी इसराइली जंगी जहाज़ पर हमले का दावा किया है। ईरान की तैयारी और मरम्मत की रफ्तार अमरीकी और इसराइली हिकमत अमली के लिए बड़ा चैलेंज बन गई है। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान को इंतहाई गंदी ज़बान में धमकी, मंगल को तबाही का ऐलान। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को इंतहाई गालियों और नाजेबा अल्फाज में धमकी दी है। उन्होंने कहा है कि मंगल का दिन पावर प्लांट और ब्रिज डे होगा, यानी ईरान के बिजली घरों और अहम पुल तबाह कर दिए जाएंगे। ईरान ने अपने हुर्मुज़ को खुलवाने का मुतालबा करते हुए फहाश ज़ुबान इस्तेमाल की और कहा कि अगर नहीं खुलता तो ईरान को जहन्नम बना देंगे। ये बयान डोनाल्ड ट्रंप की मायूसी और गुस्से की आकाशी कर रहा है। उन्होंने कहा है कि सब कुछ एक साथ तबाह कर देंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज 1 बजे अमेरिकी फ़ौज के जर्नैलों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि ये बयान जंग को मज़ीद ख़तरनाक बना रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने 24 घंटों में ईरानी 50 ड्रोन और 9 मिसाइल तबाह कर दिए।
متحدہ عرب امارات نے بتایا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں ایران سے داغے گئے 50 ڈرون، 9 بیلسٹک میزائل اور ایک کروز میزائل تباہ کر دیا گیا۔ جنگ شروع ہونے سے اب تک ایران نے متحدہ عرب امارات پر 507 بیلسٹک میزائل، 24 کروز میزائل اور 2191 ڈرون داغے۔ ان حملوں میں 2 اماراتی فوجی، ایک مراکش شہری اور 4 پاکستانی سمیت 10 افراد شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 217 زخمی ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے یہ اعداد و شمار جاری کر کے ایران کے حملوں کی شدت بتائی ہے اور شدید مذمت کی ہے۔ یہ علاقائی تنازع کو مزید پھیلا رہا ہے۔ ایران نے اسرائیل کی اہم ڈرون فیکٹری مکمل تباہ کر دی۔ ایرانی میزائل نے اسرائیل میں قائم ڈرون فیکٹری کو مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ اسرائیلی حکام نے تصدیق کی ہے کہ یہ فیکٹری اب دوبارہ کام نہیں کر سکے گی۔ یہ فیکٹری اسرائیلی فوج کو ڈرون، پائلٹ ہیلمٹ اور بم کے پرزے تیار کر کے دیتی تھی۔ ایران کے اس حملے سے اسرائیل کی دفاعی صنعت کو بھی بڑا دھچکا لگا ہے۔ یہ حملہ چند روز پہلے ہوا تھا۔ حزب اللہ نے اسرائیلی جنگی جہاز پر کروز میزائل سے حملہ کر دیا۔ لبنان کی تنظیم حزب اللہ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے لبنانی ساحل سے 68 بحری میل دور ایک اسرائیلی جنگی جہاز کو کروز میزائل سے نشانہ بنایا۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ یہ جہاز لبنانی زمین پر حملے کی تیاری کر رہا تھا۔ میزائل کے نشانے پر لگنے کی تصدیق بھی ہو گئی ہے۔ یہ اس جنگ میں حزب اللہ کا پہلا بڑا بحری حملہ ہے۔ اس سے جنگ کی شدت اور پھیلاؤ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ایران میں ڈونلڈ ٹرمپ کو قتل کرنے کے لیے کروڑوں ڈالر جمع کرنے کی مہم۔ ایران میں ڈونلڈ ٹرمپ کو نشانہ بنانے کے لیے فنڈنگ مہم شروع کر دی ہے۔ ایرانی نیوز ایجنسی کے مطابق اب تک 5 کروڑ ڈالر سے زیادہ رقم جمع ہو چکی ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہمارے سپریم لیڈر کو شہید کیا، اب ہم انہیں نشانہ بنائیں گے۔ دوسری جانب ڈونلڈ ٹرمپ کی گالیوں بھری دھمکیوں نے ایرانی عوام میں شدید غم و غصہ پیدا کر دیا۔ یہ صورتحال جنگ کو مزید ذاتی اور خطرناک بنا رہی ہے۔ ایران نے امریکہ کا بڑا فوجی آپریشن ناکام بنا دیا، C-130 طیارے اور بلیک ہاک ہیلی کاپٹر تباہ۔ ایران نے امریکہ کے 2 C-130 طیارے، بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز، ڈرونز اور دیگر طیاروں کو تباہ کر دیا۔ ماہرین کے مطابق یہ آپریشن صرف ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے نہیں تھا بلکہ بہت بڑا تھا۔ سینکڑوں امریکی فوجی ایران کی سرزمین پر اترے تھے۔ ایران کی فورسز نے ان پر حملہ کر کے بڑی تباہی مچائی۔ بہت سے امریکی فوجی مارے گئے جبکہ باقی بھاگ نکلے۔ یہ امریکہ کی حالیہ تاریخ کا سب سے بڑا ناکام آپریشن قرار دیا جا رہا ہے۔ امریکی آپریشن کا اصل مقصد ایران کا نیوکلیر مواد چرانا تھا۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے مل کر ایران کی اصفہان نیوکلیر فیسلٹی پر حملہ کرنے اور نیوکلیر مواد چرانے کی کوشش کی تھی۔ ایک پائلٹ کی ریسکیو کی کہانی صرف ڈھکا چھپا ہے۔ C-130 جیسے بڑے طیارے صرف ایک پائلٹ بچانے کے لیے نہیں استعمال ہوتے۔ یہ آپریشن اتوار کے دن کیا گیا تھا تاکہ ڈونلڈ ٹرمپ فتح کا اعلان کر سکیں، مگر ایران پہلے سے ہی تیار تھا اور پورا آپریشن ناکام بنا دیا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ اس ناکامی کو چھپانے کے لیے جھوٹی کہانیاں گھڑ رہے ہیں اور ایران پر حملے کی بڑی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اسرائیل بھی اس ناکام آپریشن میں شامل۔ اسرائیلی فورسز بھی امریکی آپریشن کا حصہ تھیں۔ اسرائیل برسوں سے ایران میں کمانڈو آپریشن کی بات کر رہا تھا۔ پائلٹ ریسکیو میں اسرائیل کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ بات اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ اصل مقصد نیوکلیر پروگرام کو نشانہ بنانا تھا۔ ایران نے دونوں ممالک کے مشترکہ آپریشن کو ناکام بنا کر بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ ایران کی تاریخی فتح، امریکہ کی بڑی ناکامی اور تباہی۔ ایران نے امریکہ کا بہت بڑا فوجی آپریشن ناکام بنا دیا اور تاریخ رقم کر دی۔ امریکہ کے سینکڑوں فوجی، متعدد طیارے اور ہیلی کاپٹرز تباہ ہوئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ پائلٹ ریسکیو کی کہانی بنا کر ناکامی کو چھپا رہے ہیں۔ ایران اس کامیابی کو نسلوں تک یاد رکھے گا کہ اس نے امریکہ اور اسرائیل کے نیوکلیر چوری کے منصوبے کو کیسے ناکام بنایا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ امریکہ کے لیے بہت بڑا دھچکا اور ذلت ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔